नाजरीन आदाब, प्रोग्राम कानून और इंसाफ की बात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं, जिसमें हमारा ताउन करती हैं जम्मू कश्मीर स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी। नाजरीन हर बार की तरह नए मेहमानों के साथ आए हैं और जिस मौजू पे आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे वो है नारकोटिक ड्रग्स एंड साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस एक्ट 1985। नाजरीन हम जानेंगे कि क्या है ये एक्ट, क्या ज़रूरत पड़ी इस एक्ट को बनाने की और कैसे इस एक्ट के तहत सज़ा जो है एक अक्यूज्ड को मिलती है और कैसे इस एक्ट के तहत फ्री लीगल एड भी एक अक्यूज्ड को मिलती है जिनकी तरफ से कोई भी वकला हजरात ना हो, क्योंकि कभी कभी ऐसा भी होता है किसी की माली हालत ऐसी नहीं होती है या कोई परस्यू करने के लिए उनके आगे पीछे नहीं होता है, क्योंकि अक्सर हमने देखा है कि जो भी ड्रग से रिलेटेड चीज़ों के साथ काम करता है तो एक वक्त ऐसा आता है उनकी अपनी फैमिली भी उनका साथ छोड़ देती है। नाजरीन इस मौजू पे बात करने के लिए आज जो हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है, जो आज के हमारे मेहमान जज साहब हैं, वो हैं सुशील सिंह जी, सब जज सेक्रेटरी डालसा पुलवामा। जय साहब आपका खैर मकदम है हमारे प्रोग्राम में। शुक्रिया। और इनके साथ हैं हमारे आज के जो हमारे डिफेंस काउंसिल है महराजुद्दीन वानी साहब, लीगल एड डिफेंस काउंसिल पुलवामा। आप दोनों मेहमानों का खैर मकदम करते हैं प्रोग्राम में। जैसा हम शुरुआत आपसे करेंगे कि जैसे हमने बताया कि नारकोटिक ड्रग्स एंड साइकोट्रोपिक सब्सटेंस 1985 जो है हम इस पे आज बात करने वाले हैं, तो सबसे पहले हम जानेंगे कि कैसे ये जो एक्ट है ये वजूद में आया, यानी हम इसका इंट्रोडक्शन के बारे में जानेंगे कि क्या है ये एक्ट और कैसे इसमें चीज़ें होती हैं। जी हाँ, शुक्रिया गजाला मैडम आपका यहाँ हमें बुलाने पे। सबसे पहले मैं बताऊंगा कि ये जो नशा जो ड्रग्स जिसे हम कहते हैं नारकोटिक्स ड्रग्स और साइकोट्रोपिक, ऐसा नहीं है कि कानून तो पहले भी थे, पहले भी ये नशा रहता था, लेकिन तब ये सेल्फ कंजम्पशन के लिए यूज़ किया जाता था। कुछ नशे की जो चीज़ें थी जो प्लांट बेस्ड थी तो ये अपने लिए लोग इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब इसके बाद तब ये ओपियम एक्ट था जी, ओपियम एक्ट 1857, उसके बाद फिर चेंज होगा 1930 तक आया, फिर वो सारे रिपील हो गए। तो ये उसके बाद जब इसका कमर्शियल यूज़ होना शुरू हुआ, ट्रांसपोर्टेशन, ये बाकी लोगों में फैलना शुरू हो गया कि बीमारी की तरह इसको देखा, तब इसको एक ऑफेंस की तरह इन्होंने गवर्नमेंट ने कहा कि इसको एक ऑफेंस की तरह 1985 में ये वजूद में आया जी। और उसके बाद ये जो इसके बारे में बताऊंगा होते क्या हैं, ये नारकोटिक्स ड्रग्स होती क्या हैं। ये ऐसे कुछ प्लांट बेस्ड नशे की चीज़ें हैं जिसमें से हमारे पास ये चरस, गांजा, अफीम, हेरोइन, मॉर्फिन जो प्लांट बेस्ड होती है, नेचुरल होती है। तो हाँ रॉ, ये हमें नशा यानी नींद की तरफ ले जाते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा इसको जब हम इसका सेवन करते हैं, जिस तरीके से भी बताया जाता है, तो ये हमें इससे ज़्यादातर नींद की तरफ जो है नींद आना शुरू होती है। लेकिन जो साइकोट्रॉपिक जो है ये केमिकल बेस्ड है, ये मैन मेड है, बहुत से केमिकल को मिक्स करके इसको थोड़ा सा और बढ़ाया जाता है क्वांटिटीज इसकी। तो उससे क्या होता है कि मैम ये मन पे, बिहेवियर पे इसका असर होना शुरू हो जाता है। मूड स्विंग जिसे हम बोलते हैं कि हमारा मूड स्विंग करना है, चेंज करना है, तो ये हमारा साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस आते हैं जी। हम बात करते हैं आपसे, हमारे डिफेंस काउंसिल जो है उनसे जानते हैं कि क्या है इस एक्ट की हिस्ट्री, यानी 85 से पहले कैसे क्या डील किया जाता था इस एक्ट के बनने से पहले। देखिए मैम, पहले मैं आपका शुक्रिया करना चाहता हूँ दैट यू इनवाइटेड मी हियर। तो पहले क्या होता था, पहले जो ये नशा था या जो ये एक्ट जो था, इससे पहले था ओपियम एक्ट। ओपियम एक्ट 1857। उसके बाद गवर्नमेंट को लगा कि इसको अमेंड करना चाहिए, फिर बन गया दूसरा ओपियम एक्ट वो 1878 में। उसके बाद फिर गवर्नमेंट को लगा कि नहीं, इसको अमेंड और करना चाहिए, नई नई चीज़ें लानी पड़ेगी, तो बन गया डेंजरस ड्रग एक्ट 1930। लेकिन इन तीनों को मिला के जब गवर्नमेंट को लगा कि नहीं अभी भी कुछ चीज़ें जो है बाकी है, हाँ इनमें कमी है, तो आ गया आज का जो है नारकोटिक ड्रग्स एंड साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस 1985। पहले क्या होता था, पहले हम अगर पीछे की तरफ देखें तो इनका जो आज का यूज़ है वो जो पीछे का अर्लियर यूज़ है, वो पहले साधु या पीर या फ़कीर लोग इस्तेमाल करते थे, वो बहुत ही कम क्वांटिटी में करते थे और किन लोगों को पता भी नहीं चलता था, वो इतना इफेक्टिव नहीं होता था, बस पर्सनल यूज़ होता था। लेकिन उसके बाद क्या हो गया, अब ये बन गया है ट्रेड, और जब कोई चीज़ ट्रेड बन जाती है तो उसमें बहुत सारी परेशानी होती हैं।
اس کا اثر اکنامی پہ بھی پڑتا ہے، سوسائٹی بھی پڑتا ہے اور گھر میں بھی پڑتا ہے. جی. تو ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے گورنمنٹ نے بہت ساری پالیسیاں بنائی ہیں اور یہ ایکٹ وجود میں لایا ہے اسی لیے تاکہ ہم اس کو کنٹرول کریں اور اس کو پروہبٹ کریں ان چیزوں کو جس سے ہمارا سماج یا یوتھ وہ ڈسٹروائے نہ ہو جائے، ان پہ غلط اثر نہ پڑ جائے. جی. جیسا ہم بات کریں گے پروسیجر کے بارے میں کہ ڈلسا کا کیا رول رہتا ہے اگر اس ایکٹ کے تحت کوئی سزا یافتہ ہے، انڈر ٹرائل ہے، یا کوئی اکیوزڈ ابھی سٹارٹنگ میں ہی بیل کے لیے آئے جس کو پکڑا ہو ریسنٹلی، یا ہمارے جو جیل کے اندر انڈر ٹرائلز رہتے ہیں جن کی کئی سالوں سے سنوائی نہیں ہوئی ہے، تو ڈلسا کا کیا رول رہتا ہے؟ میم ڈلسا کا تو رول ہے ہمارے جیسے ہمارے ساتھ ہی ہیں لیگل ایڈ ڈیفینس کونسل، یہ ہم ان لوگوں کو جو ہیں پرووائڈ کرتے ہیں جو ہمارے وہاں پہ انڈر ٹرائلز ہیں جن کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے کوئی بھی نہیں آتا ہے. تو ایک ہمارا جو جسٹس کا سب سے مین ہے کہ انہرڈ کسی کو بھی کوئی سزا یا کوئی بھی ایسا مقدمہ اس پہ نہ چلایا جائے، اس کو کوئی نہ کوئی ڈیفینس کونسل دیا جائے. جو گورنمنٹ نے ایک اسکیم چلائی ہے کہ اس کے لیے ہمارے اسپیشلی ہر ڈسٹرکٹ میں، اسٹیٹ لیول پہ بھی ہے، ہر ڈسٹرکٹ میں 2-2-3 انہوں نے رکھے ہیں جو یہ ایڈوکیٹس ہیں، یہ ان کے ہم پرووائڈ کرتے ہیں، یہ ان کے کیسز کو ہینڈل کرتے ہیں. خیر ہم اکیوز یا انڈر ٹرائل کو تو کرتے ہی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ میں ہم جو وکٹمز ہیں، سبھی تو اکیوز نہیں ہیں، جو وکٹمز ہیں اس کے، ان کے لیے ہیلپ کے لیے بھی ہم نے کافی پروگرامز بھی کیا جاتے ہیں. زیادہ تر اس میں ہم اویئرنیس کی طرف دھیان دیتے ہیں کہ جتنے زیادہ ہو سکے اویئر کرایا جائے، ڈرگ ابیوز پہ اس کے پروگرامز کیے جائیں اسکول میں، کالجز میں جہاں سب سے زیادہ ان کا افیکٹ رہتا ہے. تو اس کے لیے ڈلسا ہمیشہ حاضر رہتی ہے. جی. مہاراج صاحب، ہم بات کرتے ہیں کوانٹٹی، جیسے کہ ابھی آپ نے بات کی تھی کہ اس میں کچھ ایک کوانٹٹی کے حساب سے یوز کیا جاتا تھا جو کہ پروہیبٹڈ نہیں تھا، کچھ اگر دیکھا جائے ایک بہت کم کوانٹٹی میں یوز ہوا کرتی تھی، لیکن جب یہ ٹریڈ میں آ گئی تو تب پھر چیزیں جو ہے وہ کمپلیکیٹڈ بن گئی. تو ہم اسی کو ڈیفرینشیٹ کرنے کے لیے جانیں گے کہ کیا ہے کوانٹٹی اس ڈرگ، جو بھی سائیکوٹروپک سبسٹنسز اور نارکوٹکس ہے، اس کا پورا ٹیبل جو ہے ہماری کوانٹٹی ٹیبل، ہم اس پہ بات کریں گے. دیکھیے میم، جو نارکوٹک ڈرگس اینڈ سائیکوٹروپک سبسٹنسز ایکٹ 1985 ہیں، اس کو یہ مد نظر رکھ کے بنایا گیا تاکہ جو پریزنٹلی جو ڈرگس کا یوز ہے وہ بہت زیادہ ہے، یہ پھیل گیا ہے. پہلے چرس کا استعمال ہوتا تھا، پھر یہ لیول بڑھ گئی ہے. پھر سنتھیٹک سبسٹنسز یوز کرتے تھے، کیپسولز وغیرہ. لیکن اب جو یہ نشہ ہے یہ ایک اور اوپر لیول بڑھ گئی ہے، اب انجیکشن کا استعمال ہوتا ہے. جی. پہلے اگر چرس کی بات کریں گے تو اس میں کوانٹٹی الگ سے ہوتی ہے. اگر ہم کیپسولز کی بات کریں گے تو اس کی کوانٹٹی الگ ہوتی ہے. اگر انجیکشنز کی بات کریں گے تو اس میں کوانٹٹی الگ سے ہوتی ہے. یعنی کہ اگر کل ملا کے دیکھا جائے تو اس میں ایز پر لا 3 کوانٹٹیز کا استعمال ہوتا ہے. پہلے جو ہے وہ اسمال کوانٹٹی ہے. اسمال کوانٹٹی میں یہ ہوتا ہے کہ اس کی پنشمنٹ جو ہے وہ 6 months ہے تو اپ ٹو 1 year. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اس کے بعد ہوتا ہے انٹرمیڈیٹ کوانٹٹی. یعنی کہ انٹرمیڈیٹ کوانٹٹی وہ ہوتی ہیں جو اسمال سے زیادہ ہیں لیکن کمرشل کوانٹٹی سے کم ہے. ان کمرشل کوانٹٹی اور اسمال کوانٹٹی کے بیچ میں جو ہاں وہ ہوتی ہیں انٹرمیڈیٹ کوانٹٹی. اس کے بعد ہے کمرشل کوانٹٹی، یعنی کہ وہ ٹریڈ میں یوز ہوتی ہیں. جو ڈرگس ایز ٹریڈ استعمال کی جائے تو وہ بن جاتی ہے کمرشل کوانٹٹی. اب اگر دیکھا جائے جو اسمال کوانٹٹی ہیں وہ پرسنل یوز کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں. کہ گورنمنٹ نے کچھ NDPS ایکٹ میں ایسے پروویژنز ہیں جیسے سیکشن 27 ہے، اس میں یہ ہے کہ کوئی پرسنل یوز کے لیے بھی استعمال کر سکتا ہے، لیکن اس کی کوانٹٹی بہت کم ہے. اس کو ہم اس کو نشہ نہیں بنا سکتے کیونکہ اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. لیکن جب ایک بار کسی نے یہ نشہ کیا تو اس کی کوانٹٹی وہ دھیرے دھیرے بڑھ جاتی ہے. پھر کیا ہوتا ہے؟ یہ ایک ٹریڈ بن جاتی ہے. ٹریڈ اس لیے بن جاتی ہے کہ وہ جو بچہ ہوتا ہے اگر اسمال ایج کا اگر ہوگا تو پہلے وہ نشہ کرے گا. اس کے بعد کیا کرے گا؟ اس کے بعد اس کی ضرورت بڑھ جاتی ہے. جب اس کی ضرورت بڑھ جاتی ہے تو وہ اس کے پاس پیسہ نہیں ہوتا ہے کیونکہ چھوٹا بچہ ہے، کہاں سے پیسہ لائے گا؟ تو وہ اس کو جس بندے سے اس نے لیا ہے وہ اس کے پاس جاتا ہے. تو اس کو وہ بولتا ہے کہ ٹھیک ہے میں آپ کو دیتا ہوں، نشہ کرنے کے لیے تھوڑا سا دیتا ہوں، لیکن آپ کو کچھ کام کرنا پڑے گا اس کے لیے. تو اس کو ایز کیریئر بناتا ہے کیونکہ چھوٹا بچہ ہے، اس کو پتہ نہیں ہوتا کانسیکوینسز آف دی آفینس یا ایکٹ کیا ہے.
تو اس کو وہ کیریئر بنا لیتا ہے, پھر وہ اس ٹریڈ میں پھنس جاتا ہے بیچارہ بچہ. تو اسے نکلنے کے لیے اس کو بہت محنت کرنی پڑتی ہے, اور خالی اس کو نہیں محنت کرنی پڑتی ہے, سماج کو بھی محنت کرنی پڑتی ہے, اس کے گھر والوں کو بھی محنت کرنی پڑتی ہے, اور مجھے لگتا ہے گورنمنٹ کو بھی بہت سارا اس پہ خرچہ آتا ہے. جی, جیسے کہ پھر اگر کوئی بچہ اس میں مبتلا ہوتا ہے تو پھر ہمارے ریہیبلیٹیشن سینٹرز وغیرہ جیسے ہماری بالکل بالکل. جیسے اب ہم بات کریں گے ڈرگ ابیوز کے بارے میں. جی, کیا ہے یہ ڈرگ ابیوز؟ میڈم یہ سب سے پہلے میں بتاتا ہوں کہ کچھ میڈیکل جو ڈرگز ہیں یہ مینوفیکچر گورنمنٹ خود مینوفیکچر کرتی ہے, لیکن یہ علاج کے لیے جو ہیں یہ چیزیں جو مینوفیکچر کی جاتی ہیں اسٹیٹ کے ساتھ کنسلٹ کر کے, اسٹیٹ گورنمنٹ کے ساتھ, تو اس کے لیے ایک لسٹ بنتی ہے کہ یہ جو ڈرگز ہیں یہ جو بڑے اسٹرکٹ اس کے مطلب کمپلائنس جو ہے اس کا جو مینوفیکچرنگ ہے اس کو بڑے دھیان سے اور باہر نہیں زیادہ جائے, تو اس کے لیے جو لسٹ بنی ہوئی ہے. لیکن کئی لوگ اب اس کو مس یوز کرنا شروع کرتے ہیں ایز اے ڈرگ. جو اچھے بھلے لوگ بھی ہیں وہ اس کو لینا شروع کرتے ہیں نشے کے لیے, اس پرپز کے لیے. اب یہ زیادہ تر چیزیں کیپسول کے ٹیبلٹس کے فارم میں آتی ہے, کیپسول کے فارم میں آتی ہے, یا کہ جیسے کھانسی کی دوا, جیسے کہتے ہیں کہ کھانسی کی دوا میں تھوڑا سا یہ رہتی ہے ڈرگس. تو اس چیز کو جب یہ زیادہ ماترا میں لینا شروع کریں تو ایک نشہ ہو جاتا ہے, اس سے بچوں میں یہ عادت پڑنا شروع ہوتی ہے کیونکہ یہ اویلیبل ہوتی ہیں. تو کوشش تو گورنمنٹ کی رہتی ہے کہ اس کے اوپر ڈرگ انسپیکٹر یا وہ لگائے ہوتے ہیں کہ یہ اس کا مس یوز نہ ہو. لیکن کیا سر جو بھی میڈیکل شاپ ان ڈرگز کے ساتھ ڈیل کرتی ہے, کیا ان کا باضابطہ ایک چارٹ مینٹینڈ ہوتا ہے؟ اس کے لیے ڈرگ انسپیکٹر رہتا ہے, وہ سمے سمے پر اس کی چیکنگ بھی کرتا رہتا ہے. لیکن اس کے بعد بھی کئی چیزیں بنا بل کے, بنا گورنمنٹ کی نالج پہ, پرسکرپشن کے بنا جو بک جاتی ہیں, اس کا یہ مس یوز ہوتا ہے. وہی زیادہ تر یہ پھیلتی ہے, وہی چیزیں زیادہ تر یہ اسکولوں میں اور یہ جو کالجز ہیں وہاں یہ رہتی ہے. اب اس سے کیا ہے کہ اب اس کے سمٹمز کیا آتے ہیں, ہمیں پتہ کیسے چلے گا کہ یہ بچوں کا بیہیویئر چینج ہونا شروع ہو جاتا ہے. پہلے جو بچہ ہے جو کافی بات چیت کرتا تھا پیرنٹس کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, آہستہ آہستہ وہ چپ چاپ رہنا شروع کر دیتا ہے ڈفرینٹ طریقے سے. جو پہلے چپ رہتا تھا وہ اگریسو ہو جاتا ہے کبھی. تو اس طرح سے یہ جو بیہیویئر چینجز ہیں اس سے تھوڑا سا پتہ لگنا شروع ہو جاتا ہے کہ یہ کوئی بچہ کوئی نہ کوئی چیز کر رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ صرف بچوں پہ افیکٹ کرتا ہے, اس سے کیا ہوتا ہے جو اس کے پیرنٹس ہیں وہ بھی ڈپریشن میں جانا شروع کر دیتے ہیں, ان کو پتہ نہیں چلتا ہے کہ کہاں جائیں. اس کے لیے گورنمنٹ نے جو ہے آلریڈی سیکشن 41 کے تحت یہ جو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, گورنمنٹ کا بھی کام ہے. ایسا نہیں ہے کہ ڈرگز لے لی کسی اگر اس کے سٹیزن نے, بچوں نے, تو گورنمنٹ اس کو فری چھوڑ دیتی. نہیں, گورنمنٹ اس کا پورا دھیان رکھتی ہے, اس کو آئیڈینٹیفائی کرتی ہے. اس کے لیے ریہیبلیٹیشن سینٹر ہیں, وہاں پہ ان کو داخل کراتے ہیں, اس کا علاج کروایا جاتا ہے, وہ فری آف کاسٹ ہے. یہ اس کے لیے گورنمنٹ نے ایک پرٹیکولر یہ ہمیں ایک نمبر, ٹول فری نمبر دیا ہوا ہے ہیلپ لائن کا, 1446 ہے اس کا, جو کبھی بھی 24/7 یہ اویلیبل رہتا ہے. یہ خالی بچوں کے لیے نہیں ہے, اور اس میں جو بھی آپ بات کریں یا کوئی بھی اگر اپنی آئیڈینٹیفیکیشن ڈسکلوز کریں, یہ باہر نہیں, سیکریسی مینٹین کرتے ہیں. وہ ایون یہ نہیں ہے کہ بچے ڈپریشن میں جا رہے ہیں, اس سے ان کے پیرنٹس, ان کے گھر والے بھی ڈپریشن میں جاتے ہیں, باہر وہ بتا نہیں پاتے ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ اگر پیرنٹس دیکھ رہے ہیں ان کے بچے ڈرگز میں مبتلا ہیں تو وہ سوچتے ہیں کہ نہیں, اگر یہ بات باہر پتہ چلی یا ہمارے کسی اور رشتہ دار کو تو ان کو بڑا اس میں عجیب لگتا ہے, اور وہ چاہتے بھی نہیں ہیں کہ یہ چیز جو ہے کسی اور دوسرے کسی شخص کو اسی کے لیے میم یہ ریہیبلیٹیشن سینٹرز ہیں, وہ زیادہ تر جو گورنمنٹ کے ہاسپٹلز ہیں وہاں یہ اویلیبل ہیں. اس کے علاوہ بھی جو گورنمنٹ ہے ہیلپ کرتی ہے, این جی اوز ہیں کچھ, گورنمنٹ ان کو سبسڈی یا پردان کرتی ہے کہ یہ علاج کے لیے جو بھی ان کو ضرورتیں محسوس ہوتی ہیں ان کے لیے وہ پیسہ بھی پرووائڈ کرتے ہیں. یہ این جی اوز ہیں گورنمنٹ کے اپرووڈ ہیں, جو وہاں پہ بھی یہ ریہیبلیٹیشن سینٹر چلائے جاتے ہیں, وہ تقریباً ہر ڈسٹرکٹ میں ہیں. جی وکیل صاحب, ہم بات روہن کہاں ہے؟ مصیبت میں ہے. تو ریگریٹ تو نہیں کرے گا؟ دوست ہے, نہیں گیا تو زندگی بھر ریگریٹ کروں گا. ماؤنٹین ڈیو, ڈر کے آگے جیت ہے. چٹک نیمبو, کٹک نیمبو. کرتے ہیں بیل کے بارے میں. جیسے کہ ہم نے بات کی اپنے پروگرام میں, یہ جو ایکٹ ہے اس میں بہت اسٹرکٹلی ڈیل کیا جاتا ہے, اور بہت ضروری ہے کہ اس میں ایسی ڈیٹرنس ہو تاکہ کوئی آگے جو ہے دوبارہ یہ نہ کرے. تو ہم بات کرتے ہیں اس میں بیل کا کیا پروویژن ہے اور بیل کس طرح مل سکتی ہے اس میں.
کہ میں جو نارکوٹک ڈرگس اینڈ سائیکوٹروپک سبسٹنسز ایکٹ 1985 ہیں، اس میں جو بیل کا پروویژن ہے وہ بہت ہی مشکل سے بیل ملتی ہے، جی کیونکہ یہ ایسی چیز ہے، اس میں سوسائٹی بھی انوالو ہے، ایک انڈیویجول بھی انوالو ہیں، اور اس میں پورا اگر ہم دیکھیں گے پوری کنٹری بھی اس میں انوالو ہے. انوالو ہے. تو اس کو اسپیشل ایکٹ بنایا گیا ہے اسی وجہ سے کہ تاکہ اس میں جو بیل پروویژنس ہیں ان کو سخت بنایا جائے، تاکہ ایک سوسائٹی کو یا ڈیٹرنس رہے. ڈیٹرنس رہے، ان کو ایک میسیج آئے کہ اگر ہم یہ چیز کریں گے، آفینس کریں گے، تو اس میں ہم بہت سالوں کے لیے جیل جا سکتے ہیں. جی تو اس میں جیسے میں نے پہلے ہی بتایا، اس میں 3 کیٹیگریز ہیں، جو اسمال کوانٹٹی، انٹرمیڈیٹ کوانٹٹی اور کمرشل کوانٹٹی. اسمال کوانٹٹی میں پنشمنٹ ہے 6 months اور اپ ٹو 1 year، اور اس میں فائن ہے 10,000 روپیز. جی لیکن اگر انٹرمیڈیٹ کوانٹٹی آ گئی، کمرشل سے کم اور اسمال کوانٹٹی سے زیادہ، تو اس میں جو پنشمنٹ ہے وہ 10 years کی ہے جی اور 20,000 روپیز اس میں فائن ہے. اگر یہ کمرشل کوانٹٹی میں آ گیا تو اس میں ڈیتھ پینلٹی بھی ہے، لیکن منیمم جو پنشمنٹ ہے وہ 10 to 20 years ہے، اور اس میں جو فائن ہے وہ 20,000 روپیز ہے اور اپ ٹو 2 lakh روپیز. جی اب اس میں دیکھنا ہے جو کوانٹٹی ہے وہ الگ الگ، کیونکہ جو ڈرگس ہیں وہ ایک ہی ڈرگ نہیں ہے، اس میں اوپیم آتا ہے، اس میں کینابس آتا ہے، اس میں پاپی سٹرا آتا ہے، اوپیم آتا ہے، اوپیم سٹرا آتا ہے، مورفائن آتا ہے، مرجون آتا ہے، بہت ساری چیزیں ہیں اس میں. تو الگ الگ ڈرگس کی الگ الگ کوانٹٹی کے حساب سے. اگر چرس کا دیکھیں تو وہ 1 کلو گرام سے 50 کلو گرام ہے، لیکن اگر ہم ریزن کو دیکھیں اس کا تو اس کا الگ ہے. جی اگر ہم یعنی ایکٹ کے تحت ان سارے جو ڈرگس ہیں ان میں ایک شیڈول بنایا ان میں گیا ہے، شیڈول بنایا گیا ہے، ان اس کو شیڈول کے ڈیفرینشیٹ حساب کیا سے گیا اس ہے. میں الگ الگ کوانٹیٹیز ہیں، جی اور اس کوانٹٹی کے حساب سے جو ہے ایک انسان کو سزا مل سکتی سزا ہے. مل سکتی ہے. اور بیل کا یہی کہ بیل جو ہے اس میں بڑی مشکل سے بیل اس میں بہت مشکل ہے، اسمال کوانٹٹی میں مل سکتے ہیں کچھ دیر کے بعد، مہینے میں، 2 مہینے کے بعد، 3 مہینے کے بعد. اٹ ڈیپینڈس اپون دا ڈسکریشن آف دا جج، وہ کیسے اس کو دیکھ سکتے ہیں، اس کو پرسیو کر سکتے ہیں کہ وہ کنڈیشنز کیا ہیں، سرکمسٹنسز کیا ہیں، کن حالات میں اس کو پکڑا گیا ہے، اور اس کا بیہیویئر کیسا ہے، اس کی ہسٹری کیسی ہے، ایکیوزر کی ہسٹری کیسی ہے، کہیں اس کو کوئی بیک گراؤنڈ ایسا ہے کہ یہ اس کو استعمال کرتے ہیں. جی بہت ساری چیزوں کو مد نظر دیکھ کے ہی جج صاحب اس کو بیل دے سکتے ہیں اور ریجیکٹ بھی کر سکتے ہیں. جی جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کہیں ایسے کیریئرس ہوتے ہیں جو ایک جگہ سے دوسری جگہ یہ ڈرگز لے جاتے ہیں، تو کبھی کبھی کیا ہوتا ہے گاڑیوں کو بھی سیز کیا جاتا ہے. تو اس صورت میں اگر ڈرگز سے ریلیٹڈ جو یہ ہمارا اسپیشل ایکٹ ہے، اس میں اگر کوئی گاڑی سیز ہوتی ہے تو اس گاڑی کا کیا ہوتا ہے؟ اس میں ایک ہے جو بیل ہے، بیل الگ سے چلے گی. جو یہ چالان ہے جس کو ہم کیس کہتے ہیں، یا عام زبان میں ہم اس کو کیس ہی کہتے ہیں، لیکن ہماری زبان میں اس کو کہتے ہیں ٹرائل. ٹرائل الگ سے چلتی ہے، لیکن جو پولیس کا محکمہ ہے اس کو الگ سے ایک اپلیکیشن کرنی پڑتی ہے. یعنی کہ اگر کسی بندے کو پولیس نے پکڑا تو وہ چرس یا کسی منشیات کو کسی گاڑی میں لے جا رہا تھا، اور پولیس کو یہ لگتا ہے کہ یہ اس کو یوز کر رہا ہے لگاتار، گاڑی کو لگاتار اس کو یوز کر رہے ہیں، اس کو ایک ٹریڈ بنا رہے ہیں. اس میں ساری چیزیں چرس گاجر جو بھی منشیات ہیں اسی کا استعمال کرتا ہے، اسی میں کیری کرتا ہے. چاہے یہاں سے باہر جائے گا، باہر سے یہاں لائے گا، اسی گاڑی کو استعمال کرتا ہے. تو اس گاڑی کے لیے پولیس کو یہ کرنا ہے کہ وہ اپلیکیشن موو کرتے ہیں، وہ اس کا ٹرائل الگ سے چلتا ہے، پھر اس کو کنفسکیٹ کیا جاتا ہے. جی اس کو کنفسکیٹ کیا جاتا ہے تاکہ وہ دوبارہ اس میں استعمال نہ ہو. اگر اس میں زمین بھی آئے گی، کسی کی پریمیسز بھی آئے گی، تو اس کو بھی سیل کیا جا سکتا ہے. جیسے کہ آج کل ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے جو امینڈمنٹس ہیں، امینڈمنٹس کے تحت پراپرٹی سیز ہو رہی ہیں اس میں. ہاں بالکل. جی جیسے کہ ابھی ہم نے بات کی امینڈمنٹس کی، تو آج کل ہم ایک نیا ٹرینڈ دیکھ رہے ہیں کہ جو بھی ہمارے اکیوزڈ جو اس ایکٹ کے تحت جیلوں میں تھے، جن کو بیل ملتی ہے، تو ان کے لیے آج ایک اسپیشل ڈیوائس یوز کیا جاتا ہے. تو ہم چاہیں گے آپ تھوڑی روشنی اس پہ ڈالیں. میں سب سے پہلے تو یہ بتاؤں گا، میں یہ جو ڈرگس کا جتنا ہے، یہ ایسا نہیں ہے کہ ساری ہندوستان میں ہی مینوفیکچر ہو رہی ہیں اور وہ یہیں پہ کریں. اس میں کچھ پڑوسی دیشوں کی طرف سے بھی آتے ہیں جو ان اسٹیٹس میں انوالو ہوتے ہیں. وہ کوشش کرتے ہیں کہ جن کے سافٹ بارڈر ہیں یا یہیں سے کوشش ہو کہ وہاں سے یہ ٹرانسپورٹ ہو جائیں اور یہ انڈیا میں آ جائیں، جس سے ان کے یہ یوتھ ہے یہ سارا ڈاؤن ہو جائے.
इकॉनमी डाउन हो जाए, तो इसके लिए सख्त कानून बनाए जा रहे हैं। उसी के कानूनों के तहत जब ऐसा कोई एक्यूज पकड़ा जाता है तो ये एक स्पेशल डिवाइस है जो एंकलेट बोला जाता है, एंकलेट डिवाइस है कि उसकी मूवमेंट देखने के लिए कि कहाँ पे वो जा रहा है, दोबारा तो नहीं इन्वॉल्व हो रहा है ये, तो ये स्पेशल कहीं हमारी कोर्ट्स ऑर्डर कर रही हैं इनको डेटर करने के लिए पुलिस की रिक्वेस्ट पे कि इसको ये एंकलेट लगाया जाए। मॉडर्न टेक्निक्स अपनाई जा रही हैं कि जिससे कम से कम ये ट्रेड पे थोड़ा सा कंट्रोल रहे। जी, आई वांट टू ऐड इन दिस रिगार्ड, जो एंकलेट या जो भी हम डिवाइस लगाते हैं, बेसिकली जो यूथ होता है या छोटे बच्चे होते हैं, जब भी वो नशे में मुब्तला होते हैं तो अगर उनको रिहेबिलिटेट करने की जब उनको रिहेबिलिटेट करने की ज़रूरत पड़ती है तो जो रिहेबिलिटेट सेंटर्स होते हैं वो ये काम करते हैं कि इनकी जो कंपनी है वो उन दोस्तों के पास न जाए जिन्होंने इसको इस लत में लाया है। जी, एंकलेट इसलिए लगाया जाता है ताकि वो उनसे दूर ही रहे। जी, यानी जो हमारे बच्चे अगर हैं, हमारा यूथ जो रिहैबिलिटेशन सेंटर्स में है, उन पे भी यूज किया जाता है हाँ, ये बिल्कुल, एंकलेट। बिल्कुल बिल्कुल। जैसे कि अभी जैसा आपने बात की कि पड़ोसी मुल्कों से भी यहाँ ये जो ट्रेड है ये होता है सॉफ्ट बॉर्डर्स की वजह से या और भी कुछ रीजंस की वजह से। हम जानेंगे कि कुछ जैसे अगर हमारे कंट्री में ही देखें, हम स्टेट्स की बात करें, कुछ डिफरेंट स्टेट से लोग एज कैरियर्स आते हैं यहाँ, तो उनके घर वालों को पता नहीं होता है क्योंकि वो बेचारे बहुत गरीब लोग होते हैं जिनको कैरियर्स बनाया जाता है। अक्सर हम देखते हैं कि बाहर से कुछ लोग आए हैं, उनको पकड़ा गया है यहाँ ड्रग्स लेते हुए, ड्रग्स का कारोबार करते हुए। तो वैसी सूरत में जो वो लोग इन्वॉल्व होते हैं तो पहला स्टेप क्या होता है हमारे, अगर उनको तो कोई भी वहाँ जानता नहीं होता है कि उनके लिए कोई काउंसिल करे, तो बात वहाँ डिफेंस काउंसिल पे ही आ जाती है। तो आपका पहला स्टेप क्या होता है कि उनके घर वालों को कैसे पता चले या कैसे उन तक आप पहुँचते हैं? बेसिकली इट इज़ द ड्यूटी ऑफ द पुलिस। वो जब भी किसी को पकड़ते हैं तो उसके रिश्तेदारों को, फ्रेंड्स को वो बेसिकली कॉल करते ही हैं या किसी तरीके से किसी सोर्स के जरिए उनको पता चल जाता है। रिमांड के ही जो हमारी दौरान ड्यूटी है, हम जेल विजिट रेगुलरली करते हैं, विद इन 1 मंथ हम 1-2 बार वहाँ पे जाते हैं। जी, जो भी वहाँ पे डेटिन्यूज होते हैं या अंडर ट्रायल्स होते हैं उनसे हम दरियाफ्त करते हैं। जो जेल अथॉरिटीज़ भी होती हैं वो कभी कभी हमें बोलती हैं कि या थ्रू लेटर्स, तो कम्युनिकेशंस हमें बोलती रहती हैं कि ऑर्डर्स निकालते हैं कि फला बंदा यहाँ पे है जो बाहर की रियासत का है, जैसे पंजाब का है, हरियाणा का है, इसका सोर्स उतना नहीं है कि ये किसी वकील को हायर कर सके, तो उन लोगों के लिए हमें हायर किया जाता है ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट। हम उनको रिप्रेजेंट करते हैं कोर्ट्स में, उनकी बेल एप्लीकेशन मूव करते हैं, उनकी जो विटनेसेस होते हैं उनकी स्टेटमेंट्स लेते हैं विदाउट एनी कास्ट, जी, चाहे वो किसी भी केस में हो, चाहे वो एनडीपीएस एक्ट में हो, 302 में हो, क्योंकि जो बेसिक फंडा है वो है कि नो वन शुड बी कन्विक्टेड अनहर्ड, क्योंकि बाद में अगर किसी को हम मौका नहीं देंगे अपनी सफाई देने के लिए तो फिर वो नाइंसाफी होगी। मैं इसमें एक ऐड करना चाहता हूँ कि ये जो हमारा जो हेल्प का जो कह रहे हैं जो गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है, ये हमारे नालसास की स्कीम चल रही है नेशनल लेवल पे। जो हमारी लीगल सर्विस अथॉरिटी है जो सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन से बनी है और एक्ट आया है इसके लिए स्पेशली, तो नेशनल लेवल पे नालसा के हर महीने या हर बार हमें कुछ ना कुछ डायरेक्शंस आती रहती हैं जिसको हम कंप्लाई करते हैं, जिसमें इन लोगों के लिए जो अंडर ट्रायल्स हैं, जो ऑलरेडी इसके यहाँ अक्यूज हैं या अंडर ट्रायल, जिनको कोई डिफेंस काउंसिल या घर से भी कोई नहीं आ रहा है तो उनको बिल्कुल छोड़ा नहीं जा सकता, उनके लिए हमें स्पेशल इंस्ट्रक्शन और विजिट्स की जाती है, जिसमें हमारे साथ हमारे गवर्नमेंट की तरफ से डीसीज, एसएसपीज और हमारे चेयरमैन साहब जो ऑनरेबल डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं हमारी डिस्ट्रिक्ट के, ये रेगुलर विजिट करते हैं और मोस्ट पर हर महीने कोई ना कोई विजिट रहती है, जिसमें ये खाली इनको लायर प्रोवाइड करने तक नहीं रहते हैं, हम इवन जेल की कंडीशंस के बारे में हम रिपोर्ट करते हैं कि जेल में ये चीज़ें कमी है, ये चीज़ें होनी चाहिए। एक्सपेंशन के लिए उसको बताते हैं कि कहाँ पे ज़्यादा लोग हैं और जगह कम है और पानी की प्रॉब्लम, खाने की प्रॉब्लम, कुछ भी ऐसी मेडिकल प्रॉब्लम कुछ भी आ रही तो हम गवर्नमेंट को उनके लिए रिकमेंडेशन, सजेशंस भेजी जाती हैं और जिन पे वो जो है नेशनल लेवल पे नालसा के पास ये सारा डाटा रहता है, वो जो नालसा फिर गवर्नमेंट के साथ टेकअप करती है कि ज़्यादा से ज़्यादा ये हेल्प हो जाए उनकी। जी, जैसे कि हमने बात की कि ये जो एक्ट है नार्कोटिक ड्रग्स एंड साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस एक स्पेशल एक्ट है, और अगर देखा जाए इस एक्ट को समझना हमारे जो भी लॉयर्स हैं, बाज़ाब्ता ये एक हमारा सब्जेक्ट रहता है, पूरा बाज़ाब्ता हम ये पढ़ते हैं और जज साहिबान को भी तो इसके बारे में बहुत सारी नॉलेज होती है, लेकिन जो हमारे पैरा लीगल वॉलंटियर्स होते हैं उनको इस एक्ट के तहत
ज़्यादा नॉलेज नहीं होती है और उनको ये भी नहीं पता होता है कि किस तरह हमने इस एक्ट के तहत काम करना है, जैसे क्वांटिटीज़ की बात आए या कुछ और आए, तो कैसे हमारे पैरालीगल वॉलंटियर्स को आप ट्रेन करते हैं और क्या कुछ स्पेशल प्रोग्राम्स होते हैं जी उनके मैम, लिए? उनके लिए तो हम वर्कशॉप करते हैं ज़्यादातर। वर्कशॉप में उनका ज़्यादातर जो रहता है, नज़र रहती है, वो ज़्यादातर ड्रग अब्यूज़ पे रहती है। जो स्कूल कॉलेजेस में प्रोग्राम है कि ड्रग अब्यूज़ है, कैसे आपको बचना है, कैसे इसको अवॉइड करना है। जैसे महराज साहब ने बताया कि वो कंपनी अवॉइड करनी है यहाँ पे, फिर आइडेंटिफाई भी करते हैं। इसी दौरान पे मोहल्लों क्लिनिकों में जाते हैं, मोहल्ला में जाते हैं, पंचायत घरों में भी जाते हैं। अगर कोई ऐसा बच्चा इन्वॉल्व या जिसमें विक्टिम, हमें एक्यूज तो नहीं बोलेंगे, हम विक्टिम ही बोलेंगे। छोटे बच्चे को तो नॉलेज नहीं होती इतना कि क्या कर रहा है वो तो अपने सिर्फ मजे के लिए या थोड़ी देर की शांति के लिए या किसी कारणवश वो ये चीज़ें कंज्यूम कर रहा है, तो वो चीज़ें हमें यहाँ डलसा तक लाई जाती है। फिर डलसा आगे उसको प्रॉपर्ली रिहैबिलिटेशन सेंटर्स के साथ, गवर्नमेंट एजेंसी से बात करके, डॉक्टर्स के साथ बात करके, तो उनको कोशिश करते हैं जिनको अगर जरूरत समझी जाए रिहैबिलिटेशन के लिए, तो वहाँ तक उनको पहुँचाते हैं। तो ज़्यादातर ये काम जो है ये अवेयरनेस का काम रहता है। वकील साहब आप बताएं, जो ये ड्रग्स में लोग मुब्तला होते हैं, मेन कॉज क्या रहता है? क्योंकि अगर देखा जाए मेन कॉज पे ही बात होती है कि क्यों एक नॉर्मल इंसान को ड्रग की ज़रूरत पड़ती है। और ऐसा नहीं है कि अगर हम देखें कि एक छोटा बच्चा या हमारा 18 साल का मेजर बच्चा इस लत में लग जाता है या कुछ, कभी कभी हम देखते हैं एक 35, 40, 55 ईयर्स का भी बंदा इन ड्रग्स का इस्तेमाल करता है और नशे में धुत रहता है। तो जो इसका मेन कॉज है, क्या मेन कॉज के लिए कोई काम होता है? हमारा लीगल सर्विस का, जो लीगल एड का डिफेंस साइड है, मतलब क्या इन सारी चीज़ों पे आप कोई काम करते हैं या आपको इसमें ट्रेन किया जाता है जो मेन कॉज है? देखिए मैम, जो अगर हम काजेस की तरफ जाएंगे तो वी आर रेगुलरली मेकिंग द पीपल अवेयर अबाउट द अब्यूज़ ऑफ द ड्रग, और इसमें हम बहुत सारे प्रोग्राम्स भी करते हैं विद रिगार्ड टू दैट इनसे कैसे बचा जाए, कौन कौन से स्टेप्स उठाए जाए। हम ये कॉलेज लेवल भी करते हैं, हम ये प्राइमरी लेवल भी करते हैं, क्योंकि अगर हम प्राइमरी लेवल पे ना करेंगे तो आगे जाके बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाएगी, क्योंकि छोटे बच्चे से ही लेकर शुरू करना है ताकि ये कॉलेज लेवल तक जाए। कॉलेज लेवल तक क्योंकि जाए। बेस तो यही है जी अगर ये बचेंगे तो ऊपर वाली जनरेशन बचेगी। जी तो इसमें बहुत सारी काजेज है। जी। अगर हम छोटे बच्चों की तरफ देखेंगे तो दे डोंट नो कि इस एक्ट की कॉन्सिक्वेंसेस क्या, वो बस मजे के लिए मजे करते के हैं। लिए यूज करते हैं। तो उस वक्त हमें सिर्फ ये ध्यान रखना होता है, या ध्यान रखने की जरूरत है कि ये उन लोगों से बचे जो ड्रग यूज करते हैं, जी ताकि ये बच जाए। जी। जैसा बातें तो हम और भी करते, लेकिन हमें वक्त इजाज़त नहीं दे रहा है, हमारे प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म होने को है। हम चाहेंगे एक मैसेज जो आप हमारे नाजरीन के लिए दें हमारे प्रोग्राम के हवाले से। जी बिल्कुल मैम, मैंने तो पहले ही कहा कि अगर कोई ऐसा बच्चा किसी के घर में या कोई ऐसे डिप्रेशन में, या जिसको लगता है कि जिसका बिहेवियर चेंजेस आ रही हैं, तो मैंने एक नंबर तो बुलाया है जो टोल फ्री है, 1446 है, वहाँ पे कॉल कर सकते हैं। अदरवाइज हमारे पास अप्रोच करें, हम उन्हें रिहैबिलिटेशन सेंटर में भी डाल सकते हैं, या कोई अगर उनको लीगल हेल्प भी चाहिए तो वो भी हम उनको दे सकते हैं। और उनकी अगर कोई वो चाहें तो आइडेंटिटी भी बिल्कुल गुप्त रखी जाएगी। जी जय साहब, आपका हमारे प्रोग्राम में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आपने देखा कि किस तरह इस एक्ट को वजूद में लाया गया और कैसे कैसे कानून में अमेंडमेंट्स हुई इस एक्ट में, और जैसे सोसाइटी की नीड हुई या जैसे जैसे इस ड्रग अब्यूज़ में अगर देखा जाए मॉडिफाई होती गई चीज़ें, तो वैसे ही कानून बनाए गए उन सारी चीज़ों को कर्टेल करने के लिए। लास्ट पे एक ही बात आती है कि हमारे बच्चे हमारे घरों में हैं, जो अगर पेरेंट्स वर्किंग भी है, अपने बच्चों पे नज़र रखिए, अपने बच्चों की हर हरकत पे, और देखिए कि आपके बच्चे कहाँ उठते बैठते हैं, किस सोसाइटी में हैं। ऐसा ना हो कि कहीं आप अपने बच्चों का फ्यूचर संवारने के लिए आप अपने बच्चों को इग्नोर करें और आपके बच्चे कोई और रास्ता इख्तियार कर ले। नाज़रीन, आज जो हमने हमारे प्रोग्राम में आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर की है, उम्मीद करते हैं कि आप इस इंफॉर्मेशन का ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। ऐसे ही एक और प्रोग्राम के साथ, एक और नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।